أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا مبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: والذين آمنوا وشد حبا لله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى ولده والناس أجمعين. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأم الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انتہائی قابل قدر معزز محترم سامعین گرامی قدر، آپ حضرات کی خدمت میں قرآن مجید کے دو مختلف مقامات سے کچھ حصہ تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین میں سے ایک مقدس فرمان تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے. اللہ تعالیٰ کی حضور التجا ہے، اللہ کریم قرآن و سنت کے مطابق صحیح اور درست بات کرنے کی سعادت اور توفیق نصیب عطا فرمائے. اس کے بعد مجھے اور آپ کو قرآن سنت کے مطابق اپنی عملی زندگی گزارنے کی سعادت اور توفیق نصیب عطا فرمائے. آج کی جمعۃ المبارک کے خطبہ میں بنیادی طور پر دو باتیں عرض کرنی ہیں. ایک بات کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کس غرض سے ہوئی. اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر کیوں بھیجا، نبی کی ضرورت کیا ہوتی ہے اور نبی کے مقصد کیا ہوتا ہے. دوسرا، جو امت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آتی ہے، ایمان لانے کے بعد اس امت کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے. حقیقت تو یہ ہے کہ ان دونوں سوالات کے جوابات انتہائی تفصیل طلب ہیں، اور یہ ایک خطبے میں ان کا احاطہ کرنا بڑا مشکل ہے، لیکن انتہائی اختصار کے ساتھ قرآن و سنت کی روشنی سے دلائل کے ساتھ
ये दोनों बातें इंशाल्लाह आज की जुमातुल मुबारक में खुद आज की जुमातुल मुबारक के खुतबे में बयान करने की कोशिश करूँगा। अम्बिया अलैहिस्सलाम की बेशक का मकसद इस कायनात में खालिक और मखलूक के माबैन जो ताल्लुक टूट चुका होता है उस टूटे हुए की रोशनी में कायम करना होता है। बिल्कुल मुख्तसर तमाम आयात का खुलासा मैंने अर्ज कर दिया। अम्बिया अलैहिस्सलाम इस दुनिया में इसलिए आते हैं कि जब हम इस दुनिया में कदम रखते हैं इर्द गिर्द के माहौल को देखते हैं इधर उधर की बातें सुनते हैं तो हमें कामयाबी और कामरानी जिन चीज़ों में बताई जाती है हकीकतन वो चीज़ें आँख का धोखा होती है। मसलन हम माशरे में कदम रखते हैं हमें माशरे में ये दरस दिया जाता है आपके पास पैसा होगा तो सब कुछ आपका होगा और इस पर मुहावरात इस पर आँखों के ज़ाहरी मुशाहदात इस पर रोज़मर्रा की बातें सुन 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 कर इंसान का यकीन ये बन जाता है कि माल होगा तो माल के साथ कामयाबी मुंसलिक है हम कामयाब कब होंगे। लिहाजा इंसान की तकदो शुरू हो जाती है माल के हुसूल के लिए। इंसान न दिन देखता है न रात देखता है न हलाल देखता है न हराम देखता है एक ही फिक्र इंसान को लाहिक होती है किस तरीके से माल ज्यादा से ज्यादा कमाल। कुरान मजीद ने इस बात को जिक्र फरमाया अल्हाकुमुत्तकाफुर माल की कसरत ने तुम्हें गफलत में डाल दिया उसने तुम्हें गाफिल कर दिया अल्लाह ताला के अहकामात से अल्लाह ताला की आयात से क़यामत की तैयारी से बिल्कुल गाफिल और बेखबर हो। आज दुनिया में यही दौड़ चाहे दीनदार है उनकी चाहे दुनियादार है उनकी यही दौड़ उनकी लगी होती है माल होगा तो कामयाबी होगी पैसा होगा तो हम मकान बना सकेंगे पैसा होगा तो ये कर लेंगे पैसा होगा तो ये कर लेंगे। ये दुनिया धोखा देती है और इंसान इस धोखे का ऐसा शिकार होता है कि इंसान अल्लाह ताला के अहकामात को पसे पुश डाल देता है। कुरान मजीद ने इसकी हकीकत ये बताई वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर कि दुनिया धोखे का सामान है। दुनिया जो तुम्हें आज से उसूल के लिए पीछे पड़े हो अल्लाह ताला की निगाह में इसकी कोई वक़्त नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशक की जो गर्ज बुनियादी थी दुनियावी असबाब पर जो निगाहें डट जाती हैं और अल्लाह ताला से इंसान का ताल्लुक कमजोर होना शुरू हो जाता है। पैगंबर इसलिए आते हैं कि लोगों की आंखों से ये दुनिया की पट्टी हटाएं और उनके सामने बिल्कुल हकीकत सामने रखें। यही वजह है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये सारी बात अपने असहाब के सामने दुनिया की हकीकत रखी तो सहाबा किराम के दिल के अंदर दुनिया की मोहब्बत बाकी नहीं रही। आप देखें सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु कपड़े के बहुत बड़े मक्का में ताजर थे। आपका पेशा तिजारत था मुल्क शाम से यमन से कपड़े खरीद के लाते मक्का में बेचते खूब मुनाफा हासिल होता और मक्का के मालदार तरीन लोगों में शुमार होता था जनाब सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु। लेकिन जब ईमान लाए और खलीफे वक्त बने तो आपके सामने उनकी हालात ज़िंदगी है कि जब दुनिया से जा रहे थे तो किस हालत में दुनिया से गए कितना माल और ज़र दुनिया में छोड़ कर गए।
लेकिन उन्होंने उस हकीकत को पा लिया जो हकीकत जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। आज सारे मुसलमान जब सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला का नाम आता है दिल में अदब व एहतराम और जबान से उनके लिए दुआया कलिमात जो कुरान ने उनके लिए ऐलान किया अल्लाह उनसे राजी हो चुका है वो जबान से कलिमात जारी होते हैं। ये हकीकत समझाने के लिए अंबिया अलैहिस्सलाम आते हैं और कुरान मजीद ने यही बात फरमाई इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरा। ऐ महबूब हमने आपको कायनात में भेजा इंसानों की तरफ भेजा। आपकी बेसत का मकसद क्या है आपको क्यों इंसानों की तरफ भेजा गया? शाहिद आप अल्लाह ताला की वहदानियत की शहादत दें। शहीदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु ये शहादत दें इस कायनात में अल्लाह सुभानहु व तआला के सिवा कोई माबूद नहीं। मैं कई मरतबा ये बात अर्ज करता हूं माबूद के दरअसल बुनियादी जो तसव्वुर होता है माबूद का तसव्वुर ये होता है कि मुश्किलात और मसाइल के अंदर जज़ात काम आ जाए। अब ये नजरिया जिस चीज के बारे में इंसान रख ले वो इंसान की माबूद बन जाती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीमात तवक्कुल दी आप अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत को जो तालीमात दी उनमें आप अलैहिस्सलाम ने यह तालीम दी कि अगर इंसान का जूते का तस्मा भी टूट जाए इंसान अल्लाह ताला से मदद ना जबान से पहले जो निगाह जाए इंसान जो पहली तवज्जो करे वो अल्लाह सुभानहू व तआला की जात की तरफ होनी चाहिए। आज हमने मुश्किलात में इंसानों ने कैसी कैसी बातें कर रखी हैं क्या कुछ हमारे माशरे और सोसाइटी में होता है। मुश्किलात और मसाइब जब आते हैं बजाय हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शहादत दी जिस मकसद के लिए भेजे गए इन्ना अरसलनाका का शाहिदन उस शहादत को छोड़कर तपोसरे अपनी जान से गाड़ ली गई और ऐसी ऐसी बातें बनाकर उम्मत को सुनाई गई कि इंसान जो है दीन इस्लाम से बुनियादी तौर पर कहीं से कहीं चला गया। बाज़ुकात अजीब व गरीब किस्म के वाकयात सुनने को मिलते हैं और इंसान दंग रह जाता है कि बयान करने वाला मिंबर रसूल पर बयान कर रहा है हया और लिहाज भी नहीं करता कि मैं इतनी बड़ी गलती बयान कर रहा हूँ इतना गुमराह लोगों को कर रहा हूँ कल क़यामत के दिन अल्लाह के हुज़ूर क्या जवाब दूंगा। हमारे यहाँ बड़े सगीर में औलिया के बारे में अजीब व गरीब नजरियात जो प्रमोट किए गए हैं और अजीब व गरीब नजरियात दिए गए हैं। मैं अगले दिन एक मौलाना साहब को सुन रहा था शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह की फजीलत बयान कर रहे थे। एक बड़ी अजीब और दिलचस्प बात यह है कि यहाँ पर सगीर के अंदर हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह का नाम बड़ा जोर से लिया जाता है लेकिन बड़े सगीर वाले जो ज्यादा जोर से नाम लेते हैं ना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह की किताबें पढ़ते हैं और ना उनके मसलों को मानते हैं और उन्हीं मेहरबानों की जानिब से गुनियत तालिबीन जो किताब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह की थी उस पर पाबंदी लगवाई गई कि ये किताब ये तफरकाबाजी फैलाती है। दरअसल उसमें हजरत शेख ने अपने नजरियात अकायद खुल के लिखे। हजरत शेख चूंकि इमाम अहमद बिन हम्बल के मसलक के मानने वाले थे इमाम अहमद बिन हम्बल के मुकल्लद थे आपने इसलिए हदीस और कुरान पर बहुत ज़्यादा जोर दिया। आपने कहा बिनतियों की एक पहचान ये है जब उनके सामने हदीस पढ़ी जाती है तो वो नफरत का इजहार करते हैं। आपने कहा नमाज में रफा यदैन करना लाजमी है नमाज जब पढ़े तो रफा यदैन करें क्योंकि इमाम अहमद बिन हम्बल के मानने वाले थे। आज भी गुनियत तालिबीन में इनकी बात लिखी हुई है कि नमाज पढ़ते वक्त आप रफा यदैन करें और गुनियत तालिबीन में अपने सालिकीन को ये दर्श दिया आप पर जब मसायब आए मुश्किलात आए तकालीफ आए तो सिर्फ अल्लाह से मदद मांगे अल्लाह के सिवा किसी और से मांगना शिर्क है। ये तालीमात थी शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह। अब इनके बारे में फजाइल बयान किए जा रहे हैं और आदमी हैरान होता है कि हजरत शेख
का धोबी फौत हो गया, कब्र में गया, फरिश्ता आया, उसने कहा मैं रब को कहा आपका रब कौन है, उसने कहा शेख अब्दुल कादिर जिलानी का धोबी हूँ। और मौलवी साहब सुर के अंदर बयान करते हैं और ओ लहर का रवाम भी नारे तकबीर, अच्छा आपका नबी कौन है, मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी का धोबी हूँ, अच्छा आप आपका दीन क्या है, मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी का धोबी हूँ। फरिश्ता बड़ा हैरान होता है कि क्या जवाब देता है, फरिश्ता अल्लाह ताला के पास जाता है, अल्लाह ताला कहते हैं चुप कर दे उसको माफ कर। अब ये ऐसे मालूम होता है बयान करने वाला बयान करता है, ये कैमरा लेकर खड़ा था, जो सवाल फरिश्ता कर रहा था ये सारे नोट कर रहा था क्या कह रहा। हालांकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़े तालीमात कुरान में हदीस में मौजूद है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वाज़े ऐलान किया मन कसब सय्यतन वाहादत भी खतियतहु औलाएक असहाबुन नार हुम फिया खालिदून, ये इन्ना अरसलना का शाहिदन आपकी शहादत, जिस आदमी ने गुनाह कमाया और गुनाह ने उसका इहाता कर लिया वो जहन्नम में जाएगा, हमेशा जहन्नम के अंदर रहेगा। जन्नत में जाने का कुरान मजीद ने ये फार्मूला दिया, इन्नल्लज़ीना आमनू वामिलुस्सालिहात, जो लोग ईमान लाए और नेक आमाल किए, लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार, इनके लिए जन्नत है जिसके नीचे नहरें बहती होंगी, हमेशा इसके अंदर रहेंगे। ये फार्मूला कुरान मजीद ने बुनियादी तौर पर दिया। तो हमारे यहाँ अंबिया अलैहिस्सलाम की बेसत का मकसद कि नबी इस दुनिया में आते क्यों हैं वो बयान नहीं किया जाता, इसलिए बयान नहीं किया जाता कि अगर वो बात बयान की जाए फिर सारी जो चीजें दाएं बाएं से हमने बना रखी हैं और जो सुनाकर मुख्तलिफ तरीके से आवाम को इमोशनल कर उनसे अपने सारे सिस्टम बनाए जाते हैं वो बुनियादी तौर पर सारे के सारे खत्म होते हैं। मैं ये बात आपको बारहा ये बात रख कर रहा हूं और बारहा बात सुना रहा हूं, इस्लाम सिर्फ चंद नजरियात का नाम नहीं है, आप चंद नजरियात रख ले सारी जिंदगी आप अपनी मर्जी के मुताबिक गुजार ले और आप समझे जन्नत में जाएंगे। इस्लाम एक अमली जिंदगी का नाम है, इस्लाम आपको 24 घंटे की अमली जिंदगी देता है। इस्लाम ये नहीं कहता आप चंद अमाल कर ले बरसियां करा ले ये कर ले वो कर ले बख्शे बख्शाए जाएंगे, इस्लाम आपसे डिमांड करता है तकाजा करता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह वअतीउर्रसूल, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म काफ्फा वला तत्तबिउ खुत्वातिश शैतान, आई ईमान वालों पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ शैतान की इत्तबा ना करो। कुरान ये डिमांड कर रहा है और तकाजा कर रहा है कि ताते रसूल के बगैर ना अल्लाह की मोहब्बत मिल सकती है और ना इंसान को जन्नत मिल सकती है। कुरान ने वाज़े तौर पर अल्फाज में ऐलान किया इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी, अगर अल्लाह ताला की मोहब्बत के दावेदार हो तो मेरी इत्तबा करो, जन्नत में जाना चाहते हो वमन युतिल्लाह रसूलहु फकद फाज फौजन अज़ीमा, अपनी अमली जिंदगी में अल्लाह उसके रसूल की इताअत ले आओ, अल्लाह उसके रसूल की फरमाबरदारी ले आओ, तुम्हें जन्नत मिल जाएगी, जन्नत में जाने का बुनियादी ये जिक्र है। हमारे यहां बड़े सगीर के अंदर इस्लाम के नाम पर जो शहादत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी सारे काम उसके बरक्स करना शुरू कर दिया, नतीजा क्या निकला, जो दीन हम तक आना चाहिए था, जो दीन की मोहब्बत दीन का इखलास दीन का रंग हमारी जिंदगी पे होना चाहिए था वो सिरे के सिरे हमारी जिंदगी से मुकम्मल तौर पर निकल गया और हम एक आजाद मनुष्य होकर ना दीन के रहे ना दुनिया के रहे जो दुनिया के अंदर हम घूमने फिरने लग पड़े। आज जब हम मुआशरे और सोसाइटी में देखते हैं तो हैरान हो जाते हैं लोग। तो पहली बात कहना ये कर रहा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत का मकसद दीन की शहादत अल्लाह ताला के दीन की गवाही देने के लिए आए। फिर आप अलैहिस्सलाम ने दो चीजों को अपनाया और इख्तियार किया,
एक ये कि जो ईमान लाते हैं उस दीन पर, उस दीन को दिलो जान से तस्लीम करते हैं, उनके लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबशर उनको खुशखबरी सुनाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और कुरान मजीद के अंदर कई मकामात पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशखबरी का जिक्र है। और जो हुजूर अलैहिस्सलाम के दीन पर ईमान नहीं लाते, आप अलैहिस्सलाम की इत्तबा अमली जिंदगी में नहीं करते, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए कुरान मजीद ने बताया नजीर बन क्या है, उनको आखरत के खतरात से आगाह करते हैं, मुतनब्बे करते हैं, तंबीह करते हैं, अगर नहीं मानोगे हमेशा हमेशा का खसारा, हमेशा हमेशा का नुकसान तुम्हारा मुंतजर होगा और तुम हमेशा हमेशा के लिए नाकाम और नाबराद हो जाओगे। कायनात की कोई ताकत फिर तुम्हें अल्लाह के अजाब से नहीं बचा। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशक आप अलैहिस्सलाम के आने की इस दुनिया में बुनियादी गर्ज है। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जो नबी बनाकर भेजा, ये एजाज सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिस्से में आता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी नबी को ये एजाज नहीं दिया गया। सारी इंसानियत की तरफ आप अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर कियामत के आखिरी आने वाले इंसान तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी और रसूल है। आपके बाद कोई नया नबी और रसूल नहीं आया। कुरान मजीद में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरादा किया, या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीअ, ऐ लोगों मैं तुम सब की तरफ अल्लाह का नबी बनाकर भेजा गया। और नबी की हैसियत अल्लाह ने आगे कुरान मजीद में खुद फरमाया, नबी की हैसियत उम्मत में ये है कि नबी की बिना मशरूत और बगैर किसी शब के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा और इताअत की जाए। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम। अब उम्मत मुसलमानों पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से क्या जिम्मेदारी है? कुरान मजीद में अगली आयात में ये बताया गया, लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिही, ये अहले ईमान को फिर खिताब किया जा रहा है ईमान लाने का। एक ईमान तुम जबान के साथ लाए हो, तुमने कलमा पढ़ाया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, दूसरा ईमान तुमसे अमल का ईमान मतलूब है। जबान का ईमान तब अल्लाह की बारगाह में कबूल होगा जब जबान और अमल का ईमान दोनों बराबर होंगे। जबान से जब ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया, अब जब अमल आए उस ला इलाहा इल्लल्लाह पर अमल करने की जरूरत आए उस वक्त मैदान अमल के अंदर तुम आए। लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिही व तुअज़्ज़िरूहु, उस पैगंबर की तुमने इज्जत करनी है, व तुवक्किरूहु, उस पैगंबर को तौकीर करनी है, उसकी जो इज्जत और मकाम को बयान करना है, इज्जत और मकाम का ख्याल करना है, पूरे वकार और शान के साथ उस पैगंबर अलैहिस्सलाम की इज्जत को ख्याल रखना है, व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक्किरूहु व तसब्बिहू बुकरतन व असीला, और इसके साथ सुबह शाम अल्लाह सुब्हानहु व तआला की पाकी बयान करते रहना। अब सवाल यह है, पैगंबर अलैहिस्सलाम की इज्जत कैसे होगी? क्या पैगंबर अलैहिस्सलाम के सिर्फ जबान के साथ इज्जत करना, जबान के साथ एहतराम करना ये काफी है या अमल भी जरूरी है? इसके लिए हम जाते हैं सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन की जिंदगी में। सहाबाए किराम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत किस तरह की, और इन आयात का मतलब हजरत सहाबाए किराम ने इज्जत का किस तरह समझा? उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला ने बयान फरमाती है, मैं घर में बैठी थी, तीन अफराद आए,
مجھ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات کے بارے میں پوچھا. ہمیں اللہ کے رسول کے معمول بتائیں. میں نے بتایا عام ایام میں آپ کبھی روزہ رکھتے ہیں, شمار جمعرات اکثر رکھتے ہیں, کبھی افطار کر دیتے ہیں, آپ رات کو بڑی اللہ کی عبادت بھی کرتے ہیں, آرام بھی کرتے ہیں, آپ نے شادیاں بھی کی ہیں, یہ حقوق بھی پورے کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کا دین کے بھی اشاعت کر رہے ہیں. اب یہ لوگ بیٹھے مشورہ کیا, انہوں نے کہا ہم گناہ گار آدمی ہیں, پیغمبر تو معصوم ہوتا ہے, اس کے ذمہ تو کوئی گناہ ہوتا نہیں, ہم گناہ گار ہیں, بیچاری زندگی کیسے گزر جائے گی. اب چونکہ میں نے پہلی بات جو عرض کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخرت کا پورا منظر نامہ سامنے رکھا, آپ نے دنیا کی حقیقت سامنے رکھ دی, دنیا کی کوئی حقیقت نہیں ہے, یہ یقین بن گیا تھا رات صحابہ کرام کا. اب آخرت کی فکر, ہر بات ہی میں یہی فکر کہ آخرت میں کیا ہوگا, بیٹھ کے آپس میں سوچنے لگے. انہوں نے کہا ان میں سے ایک نے قسم اٹھائی, ساری رات میں سوں گا نہیں, اللہ کی عبادت میں گزاروں گا ساری رات. دوسرا آیا اس نے کہا کہ کھانے کی فکر, بیوی کے کھانے کی فکر, بچے ہو جاتے ہیں بچوں کی فکر, یہ سارے معاملات گڑبڑ ہو جاتے ہیں, لہذا قسم اٹھائی اللہ کی قسم ساری زندگی شادی نہیں کروں گا. تیسرے نے کہا اب روزے والی عبادت تو ہو رہ گئی ہے, اس کی خصوصیت میں حاصل کر لیتا ہوں, اور یہ قسم اٹھا دی اللہ کی قسم ساری زندگی افطار نہیں کروں گا, ہر روز روزہ رکھوں گا. یہ بخاری میں روایت آتی ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ساری بات بتائی گئی, یا رسول اللہ یہ یہ کام صحابہ نے آئے تھے تین, یہ یہ قسمیں اٹھائی بار قسم رہی تھی, کیونکہ مسجد نبوی کے ساتھ جہاں اس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر مبارک ہے یہی حجرہ عائشہ تھا. آج کل تو بڑی دیواریں پختہ ہوتی ہیں, پختہ دیواریں نہیں, عام کچی دیواریں ہوتی تھیں, پردہ ایک دروازہ مسجد کا کھلتا تھا, پردہ لٹکا ہوا ہوتا تھا, وہی دروازہ کھول باہر جا کے لوگ باتیں کر رہے. تو آپ نے سن لی, نبی علیہ السلام تشریف لائے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو ساری باتیں بتائی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں تشریف لے کر گئے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا, اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اپنی ذات اقدس پر درود شریف پڑھنے کے بعد فرمایا, لوگوں سنو میں اللہ تعالیٰ کا نبی ہوں, میں روزے بھی رکھتا ہوں افطار بھی کرتا ہوں, میں نے نکاح بھی کیے ہیں اور دین کا کام بھی کر رہا ہوں, میں رات کو سوتا بھی ہوں اور اللہ کی عبادت بھی کرتا ہوں. فمن رغب عن سنتی فلی سبتی, جس نے میری سنت سے اعراض کیا اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اب آپ سوچیں کہ تینوں صحابہ نے جو قسمیں اٹھائی اور جن کاموں کا ارادہ کیا, کیا وہ کام غلط ہے؟ کیا وہ کوئی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنا چاہتے تھے؟ کیا وہ جنت کے حصول اور جنت کے شوق میں کام نہیں کر رہے تھے؟ لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کر سختی سے منع فرمایا, فمن رغب عن سنتی فلیس منی, دنیا کے مذاہب کا مطالعہ کرنے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے مذاہب کے اندر بگاڑ پیدا ہوتا ہی تب ہے جب آدمی اپنی طرف سے چیزیں ایڈ کر دیتا ہے, اپنی طرف سے چیزیں داخل کر دیتا ہے, اور چلے یہ کوئی بات نہیں, یہ کر لیں, یہ ثواب ہے. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ نہیں, یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پہ بغاوت کے مترادف. سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے, تاریخ تبری وغیرہ میں یہ واقعہ سند کے ساتھ منقول ہے, ایک آدمی عید والے دن مسجد آ گیا عیدگاہ میں پہلے اور نوافل شروع کر دیا. شریعت کا مسئلہ یہ ہے کہ فجر کی نماز اور عید کی نماز کے درمیان کسی قسم کی کوئی نفلی نماز پڑھنا جائز نہیں, یہاں تک کہ اس دن کے اشراق بھی پڑھنا جائز نہیں, جس کی عادت ہو بھی صحیح وہ اشراق نہ پڑھے. آپ آئے, آپ نے کہا اس کو مسجد سے اٹھا کر بیر پھینکے, ہم نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے عید پڑھی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی نہیں پڑھا تھا, اور
آپ علیہ السلام نے ہمیشہ منع کیا. صحابہ کا منحج اور طریق یہ رہا کہ صحابہ دیکھتے تھے یہ کام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا یا نہیں کیا. آج ہمارے ہاں یہ رواج آنے سے دین اسلام کی نہ صرف بدترین توہین جاری ہے بلکہ حضور علیہ السلام والسلام کی بھی اعمال کی بدترین مخالفت ہمارے ہاں جاری ہے. کیا ہوتا ہے جی, کیا عرض ہے, نیکی کا کام ہے اس جملے نے, جبکہ قرآن مجید مجھ سے آپ سے ڈیمانڈ کر رہا ہے لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ رسول کی اتباع کرو, رسول کو عزت دو, رسول کو مقام دو. اور رسول کی عزت ہے کیا؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, یہ سورۃ النجات کی پہلی آیت میں فرمایا گیا. اپنے اعمال میں اللہ اور اس کے رسول کے آگے نہ بڑھو, اللہ اور اس کے رسول کے پیچھے پیچھے رہو. جتنا کام اللہ کے رسول نے کیا اتنا کام کرو, جس کام سے اللہ کے رسول نے منع کر دیا اسے رک جاؤ. ما آتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہوا, سورۃ حشر کے فتاوی میں فرمایا جو رسول تم کو دے اس کو خاموشی سے لے لو, جس چیز سے رسول تم کو روکے اس سے رک جاؤ. اب اسے اعتراض کرنا, حیل و حجت کرنا, بحث کرنا, دلائل اپنی طرف سے عقلی قائم کرنا یہ تمہارا کام نہیں, نہ تم اس کی اجازت دی گئی. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے غالباً یوں لگتا ہے کہ آج کے زمانے کے بارے میں فرمایا من توسط بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر بیعت شہید, جس نے میری ایک سنت کو زندہ کیا, مضبوطی کے ساتھ پکڑا رکھا, اس کے لیے 100 شہیدوں کا اجر ہے. آج ہم غمی کے موقع پر دیکھیں, خوشی کے موقع پر دیکھیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی سنتیں ہم خود پامال کر رہے ہوتے ہیں. میں بعض بات یہ بڑا حیران ہوتا ہوں, شادی بھی آ کے موقع پر ساری رات اللہ کی بغاوت کرتے ہیں, اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں ساری رات, ہر ہندوؤں کی رسم اپنی شادی میں کرتے ہیں, مہندی لگائی جا رہی ہے, فلاں کیا جا رہا ہے, فلاں کیا جا رہا ہے, فلاں کیا جا رہا ہے, اور ساری ہندوانہ رسمیں کرنے کے بعد پھر کہتے ہیں جی نکاح سنت کے مطابق ہو جائے. بھائی آپ سوچیں کہ آپ نے اب تک سنت کہاں گئی تھی؟ آپ کی بیٹی حضور علیہ السلام والسلام کی بیٹی حضرت فاطمہ سے زیادہ ڈانٹی ہے؟ آپ کو اپنی بیٹی سے یا اپنی اولاد سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو محبت کی سے زیادہ محبت ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو اپنی بیٹی کی شادی کی, ایک تہذیب میں فرق قائم کیا تھا, یہ مخالفوں کی تہذیب ہے یا ہماری تہذیب ہے؟ ہماری بیٹی کا نکاح کیوں ہونا چاہیے جو جس طرح جگرے رسول بطول حضرت فاطمہ کو زہرا رضی اللہ تعالیٰ نہ کا ہوا تھا؟ آج معاشرے کے اندر جتنی برائیاں اس وقت عروج پر جا رہی ہیں اس کا اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی حدود کو ہم نے پامال کر دیا, دین کو سیکھا ہی, دین کو مذاق بنا دیا. اور جب کوئی دین کی بات کرتا ہے, دین کی دعوت دیتا ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے کوئی ذاتی مفادات ہے, وہ پاگل ہے, وہ لگا ہوا ہے, اس کی بات کی طرف دھیان ہی نہیں کرتے. اور معاشرے میں پھر اس طرح کے بھیانک واقعات جو روز مرہ آپ سنتے رہتے ہیں, وہ بھیانک واقعات آپ کے سامنے آتے رہیں گے. اس لیے قرآن مجید نے یہ کہا تم اگر رسول کی عزت کرو گے اللہ اس قرآن پر تمہاری عزتوں کو بھی بحال رکھے گا. اگر تم رسول کی عزت و ناموس کا خیال نہیں کرو گے پھر تمہاری عزت اور ناموس سے بھی پامال ہوتی رہے گی. یہ قرآن مجید کا ایک فیصلہ ہے. اس گرو نے قرآن مجید نے کہا تم مجھے یاد کرو گے میں تمہیں یاد کروں گا, تو میرا شکر ادا کرو میری ناشکری نہ کرو. اس کا یہی مفہوم ہے لیکن شکر تم لازی درنا کو, شکر کرو گے زیادہ دوں گا. عذاب کی صورت یہ بھی ہے کہ اس وقت میرے معاشرے میں رائج ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح عزت کرنے کی توفیق دے.